उर्दू खबर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, कदीम ज़माने की बात है कि हिंदुस्तान की एक रियासत का महाराजा शिकार खेलने के लिए जंगल की तरफ गामज़न था। रस्ते में उसका गुजर एक खूबसूरत गांव से हुआ और उसी गांव में उस महाराजा की मुलाकात एक बहुत हसीन और सडूल जिस्म की मालिक एक नौजवान लड़की से हुई। चूंकि ये अपने इलाके का खुद मुख्तार हुक्मरान था और ये गांव और इसकी तमाम चीजें इसकी मिल्कियत में थीं, लिहाजा इसने अपने अहलकारों को हुक्म दिया तो वो जबरन उस खूबसूरत हसीना को अपने काफले के साथ ले गए। महाराजा जो उस कमसिन हसीना के जिस्म पर मर मिटा था, उसी ने उसी रात लड़की से हमबिस्तरी का मंसूबा बनाया। जब अगली सुबह महाराजा हुजले अरूसी से ना निकला तो उसके सिपाहियों ने खेमे के अंदर झांकने की जसारत की तो उनके होश उड़ गए। सिपाहियों ने देखा कि महाराजा की अकड़ी हुई लाश पड़ी है जिसका रंग नीला पड़ चुका है और वो हसीन लड़की वहां पर मौजूद नहीं थी। हकीमों की आमद पर यह राज खुला कि गुज़श्ता शब महाराजा ने जिस लड़की के साथ हमबिस्तरी की थी वो कोई आम लड़की नहीं थी, बल्कि वो एक विश कन्हैया थी। यहां सवाल ये पैदा होता है कि विश किसे कहते हैं और कदीम हिंदुस्तान में ये किसके हुक्म पर काम करती थी और कैसे उस लड़की ने अपने जहर से महाराजा को हलाक किया। तो आइए ये सब जानने के लिए तारीख के हजारों साल पुराने सफात पलटते हुए कुछ अनोखा जानने की कोशिश करते हैं। प्यारे दोस्तों, विष की ही एक शक्ल हिंदी में बिस होती है। इसके मानी जहर के होते हैं। हिंदी जुबान में व और बे आपस में बदल भी जाते हैं। जैसे बनारस को वनारस और बदिया को विदिया कहा जाता है, इसी तरह सीन और शीन भी बदल जाते हैं। इसलिए विष और बिस एक ही दूसरे के मुतबादिल हैं। मुहावरे में बिस की गांठ, जिसका मतलब जहर का टुकड़ा बनता है, ऐसे लोगों को कहते हैं जो मुआशरे में अपनी बातों के जरिए जहर फैलाते रहते हैं। विष से मिलता जुलता फारसी का लफ्ज वश है, जिसके मानी मानिन के होते हैं, जैसा कि परिवश जिसके मानी है परी की मानिन। ऐसा ही एक लफ्ज मावश भी है जिसके मानी चांद की मानिन या चांद जैसा है। रिवायात मिलती हैं कि जब यूनानी फातेह सिकंदर आजम ने फारस के अजीमुशान बादशाह को शिकस्त दी और उसके बाद हिंदुस्तान पर हमले का इरादा किया तो उसके उस्ताद अरस्तु ने सिकंदर आजम को बजरिया खत एक इंतहाई संगीन खतरे से आगाह किया। अरस्तु अपने खत में लिखता है कि सिकंदर आजम को हिंदुस्तान की सरजमीन पर मर्दों से ज्यादा औरतों और खास तौर पर हसीन लड़कियों से होशियार रहने की जरूरत है। अरस्तु के मुताबिक हिंदुस्तान की लड़कियां अपने जहर की मदद से किसी भी इंसान को मौत की नींद सुला देने की सलाहियत रखती थी। सिकंदर आजम ने अपने उस्ताद की इस नसीहत पर अमल किया और वो अपने सफर के दौरान इन खूबसूरत बलाओं से दूर रहा। इसके बावजूद भी सिकंदर की मौत इसी खतरनाक जहर के सबब वाक़ हुई। नाज़रीन गिरामी, अरस्तु ने अपने खत में सिकंदर को जिस खतरे से आगाह किया था वो दरअसल विष कन्हैयाएं थी। विष हिंदी जुबान में जहर को कहते हैं और कनिया लड़की को कहते हैं। विष कनिया दुनिया की कदीम तरीन और सफाक तरीन कातलों की एक खुफिया तंजीम थी। एक ऐसी तंजीम जो हसन बिन सबा और उसके फिदाइन यानी असासिन्स के दुनिया में आने से सैकड़ों साल कबल बनाई गई थी। एक ऐसी तंजीम जो दौरे हाजिर तक बनने वाली कातिल तंजीमों में सबसे ज्यादा खौफनाक और मोहलिक थी। ये तंजीम ऐसी नरमो नाजुक जिस्म की मालिक लड़कियों पर मुश्तमिल थी जिनका खून, थूक और पसीना तक जहर आलूद हुआ करता था। ये अपने शिकार को सिर्फ एक मोहब्बत भरे बोसे से मार डालती थी। विष कनिया तैयार करने के लिए कदीम हिंदुस्तान में यह रवाज था कि जब किसी गरीब या निचली जात में कोई खूबसूरत लड़की पैदा होती तो उसे खरीद लिया जाता। हिंदुस्तान भर से खूबसूरत लड़कियां खरीद कर लाई जाती, जिन्हें इनकी खुराक में दुनिया भर के खतरनाक जहर थोड़ी थोड़ी मिकदार में मिलाकर दिए जाते और साथ ही इनका तर्याक भी दिया जाता। थोड़े थोड़े अरसे बाद इस जहर की मिकदार बतदरीज बढ़ाई जाती। बहुत सी लड़कियां जहर खुरानी के सबब मर जाती, बहुत सी बीमार या माजूर हो जाती, लेकिन इनमें बहुत ही कम तादाद उन लड़कियों की होती जो हैरत अंगेज हद तक मजबूत कुव्वत मुदाफियत की मालिक बन जाया करती और उनका जिस्म जहर को हजम करने और इसके मुज़िर असरात को बर्दाश्त करने के काबिल हो जाया करता। दोस्तों, शायद आप इस बात पर यकीन न करें, लेकिन कदीम तहरीरों के मुताबिक अपने वक्तों के बहुत से माहिरीन तिब इस खतरनाक गिरोह का हिस्सा हुआ करते थे जो हिंदुस्तान भर से मजबूत कुव्वत मुदाफियत की हामिल लड़कियों को तलाश करते। इन लड़कियों को बेहतरीन खुराक और तालीम और तरबियत से सजाया जाता।
اور 16 برس کی عمر تک پہنچتے پہنچتے یہ دوشیزائیں ہوش ربا حسن کے نمونوں میں تبدیل ہو جاتی۔ مناسب خوراک اور دیگر مہنگے لوازمات کے سبب ان کی جلد اتنی روشن اور مسحور کن ہو جاتی کہ ان زہریلی حسیناؤں کو دیکھنے والا تکتا ہی رہ جاتا۔ اوپر سے ادب و آداب، بلا کی خوش لباسی، شمشیر زنی سے لے کر تیر اندازی اور رقص میں بھی مہارت رکھتی تھی۔ یہ حسین اور نوخیز بلائیں ایسی ہوتی تھیں کہ سادھو اور جوگی بھی انہیں دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتے تھے۔ تب ان وش کنیاؤں یعنی زہریلی دوشیزاؤں کو ان کے خریدار کی مرضی کے مطابق کسی مہاراجہ راجکمار یا کسی اور اعلیٰ ترین شخصیت کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے بھیج دیا جاتا۔ یہ طاقتور مہاراجہ یا راجکمار ان دوشیزاؤں کے ظاہری حسن و جمال پر مر مٹتے اور پھر یہ محبت ان لوگوں کی آخری محبت ثابت ہوتی۔ ہندوستان کی قدیم تاریخی کتابوں میں وش کنیاؤں سے متعلق بہت سا مواد ملتا ہے، لیکن ان سب میں سے قابل قدر اور مستند تحریر ہندوستان کے ایک مشہور بادشاہ چندر گپت موریہ کے استاد اور اس کے وزیر چانکیہ کی کتاب ارتھ شاستر میں درج ہے۔ چانکیہ قدیم ہندوستان کی وہ شخصیت ہے جسے تاریخ عالم میں ارسطو اور افلاطون جیسی اہمیت حاصل رہی۔ اپنے اسی استاد کی فہم و فراست پر چندر گپت موریہ نے بغیر کسی لو لشکر اور شاہی خزانے کے ہندوستان سے سکندر اعظم کے جرنیل سلوکس کو مار بھگایا تھا، اور وہ قدیم ہندوستان کی سب سے بڑی اور طاقتور ریاست مگدھ کے لیے ایک خطرہ بن گیا۔ اس دور میں نندا خاندان ریاست مگدھ پر حکومت کیا کرتا تھا۔ دوستو، نندا حکومت کے وزیر اعظم اماتیہ نے چندر گپت موریہ کو مارنے کی خاطر ایک وش کنیا کو پلانٹ کیا، لیکن چانکیہ کی غیر معمولی ذہانت کے سبب یہ وش کنیا ناکام ہوئی اور چندر گپت موریہ زندہ رہا۔ چانکیہ نے تو ایک مرتبہ اپنے شاگرد اور بادشاہ کی جان بچا لی تھی، لیکن وہ ہر بار کامیاب ہو ایسا ممکن نہ تھا۔ لہٰذا اس نے چندر گپت موریہ کی قوت مدافعت کو زہر کے خلاف مضبوط بنانے کے لیے اس کے کھانے میں تھوڑا تھوڑا زہر دینا شروع کر دیا۔ ایک مرتبہ چندر گپت موریہ کا یہ زہر بھرا کھانا اس کی مہارانی دھردھارا نے تناول کر لیا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ بعد ازاں چندر گپت موریہ نے وش کنیاؤں کی ایک بڑی تعداد کو تیار کیا اور ان زہریلی حسیناؤں کے ذریعے اپنے بڑے بڑے دشمنوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پاکستان کے علاقے ٹیکسلا میں پیدا ہونے والے اس ذہین و فتین ماہر معاشیات اور سیاستدان نے اپنی کتاب ارتھ شاستر میں وش کنیاؤں کی اہمیت، انہیں تیار کرنے اور استعمال کرنے سے لے کر ان سے بچاؤ تک کے طریقے بیان کیے ہیں۔ دور حاضر میں وش کنیائیں تو باقی نہ رہیں، لیکن ہندوستان کی تاریخ آج بھی اس عجیب و غریب اور مہلک ترین گروہ کی داستانوں سے بھری پڑی ہے۔ کہیں کہیں تو یہ درج بھی ہے کہ ان وش کنیاؤں کا پسینہ تک اتنا زہریلا ہوتا کہ یہ کسی انسان کو صرف ایک ہی لمس یعنی چھو کر ہی مار ڈالتی تھی۔ ان کہانیوں میں کتنی حقیقت ہے اور کتنا فسانہ، یہ بات تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بہتر جانتی ہے، مگر دوسری طرف تواتر کے ساتھ تاریخی کتب میں ان کا تذکرہ بھی ملتا ہے، جس سے ان کے وجود کا انکار کرنا بھی ممکن نہیں۔ ان زہریلی دوشیزاؤں کے بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کیا واقعی یہ وش کنیائیں اپنا وجود رکھتی تھیں؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔